अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने दो मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुहताज ना करे, अपनी ज़ात का मुहताज रखे आमीन। और मैं जो ख़ास मौला को बताने जा रहा हूँ, बाज़ लोग जो है वो आसान से आसान अमल मांग रहे होते हैं, और मेरी कोशिश होती है कि इस चैनल पे लोगों के लिए आसान से आसान अमल बताऊं जिनका असर ज़्यादा हो लेकिन मुश्किल ना हो। और हम बाद ऐसे अमले आते हैं कि जिनमें एक तो नुकसान होने का अंदेशा होता है, वो अमल भी नहीं यहाँ पे बताए जाते। दूसरा, वो अमल भी नहीं बताए जाते जिनको करना नहायत मुश्किल हो जाए। लानी चीज़ चाहिए, वो करना है, वहाँ जाना है, रात पूरी बैठ के पढ़ना है, या कोई ऐसा चिल्ला काटना है, ऐसा नहीं। आसान अमल बताए जाते हैं, फ़ायदा ज़्यादा जिनको, कोशिश यही करता हूँ। हाला दरमियान में कई लोग कहते हैं मुश्किल बताए जाएं, मैंने बताए भी, लेकिन लोग ज़्यादातर फिर कह रहे होते हैं ये मुश्किल है हमारे लिए करना, इसलिए मैं मुश्किल फिर कम बताता हूँ। बाकी आज जो मैं अमल बताने लगा हूँ, ये नहायत ही मोहब्बत का आसान अमल है। जिस इंसान को चाहती है कि ये इंसान आपके कदरबिंदा हो जाए, आपके पीछे पीछे दीवानों की तरह आए, कि उसके लिए अमल है। नाजायज़ मकसद के लिए नहीं करना, जायज़ मकसद के लिए करना जा रहे हैं तो कर सकते हैं। बाल बहनें शोर की वजह से, शोर बीवी की वजह से परेशान होते हैं, वो लोग भी कर सकते हैं। इजाज़त सबको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। और इस चैनल पे पहले भी बड़े मुजरब तवीज़ात और वज़ाइफ मौजूद हैं। गुजारिश है पुराने तवीज़ात और वज़ाइफ एक बार ज़रूर देखें, जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। नहीं समझ आती तो इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन बना हुआ, उस पर दबा देंगे, आपके सामने खुद ब खुद नए और पुराने तवीज़ात आना शुरू हो जाएंगे। उनके नीचे कमेंट ज़रूर पढ़ने हैं, उनसे अंदाज़ा हो जाएगा किस हद तक लोगों को फ़ायदा हुआ है। बाकी आज जो मैं अमल बता रहा हूँ, जैसा मैं शुरू में बता रहा था, आसान तरीन अमल है। इसमें महबूब की तस्वीर ली जाती है। महबूब की तस्वीर चाहे मोबाइल में हो फिर भी अमल किया जा सकता है, लेकिन मोबाइल में एक मसला होता है जिस वजह से अमल नहीं हो पाता। या तो उसे एरोप्लेन मोड पे लगा दें कि कोई कॉल या मैसेज ना आए, इंसान का ध्यान कहीं और ना जाए। महबूब की तस्वीर सामने हो तो इसे पढ़ना शुरू कर देना। छोटा सा वजीफा है, इसको पढ़ते जाना है। इसमें बेहतर तरीका ये होता है कि रात को तन्हाई में पढ़ा जाए, दरमियान में बातचीत नहीं करनी, और इसमें तादाद भी मुकर्रर नहीं की जाती कम अज कम। लेकिन ये है कि 100 बार कम अज कम पढ़ना है। ज्यादा बार पढ़ेंगे तो बेहतर है, तादाद मुकर्रर गिन के नहीं से पढ़ना, इसको पढ़ना है। इसको कम अज कम 3 दिन जरूर मुकम्मल करना है। उससे आगे फायदा हो तो इसको मजीद जारी रखे, फिर दिनों की तादाद मुकर्रर नहीं करनी। ये जितना ज्यादा होता जाएगा इसका फायदा होता जाएगा। जैसे जैसे इसे पढ़ते जाएंगे दूसरे इंसान में तब्दीली आपको नजर आनी शुरू हो जाएगी। पढ़ के जब पढ़ लें तो उस इंसान की तस्वीर की तरफ मुंह करके फूंक मार देनी है। पढ़ते ही जाना है, पढ़ते ही जाना है, और अपने रब से दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक इसके दिल में मोहब्बत पैदा कर रही है, नफरत दूर कर दे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह फायदा होगा। इसको मैं पढ़ के भी सुनाई देता हूँ ताकि आप लोगों को किसी किस्म की मुश्किल ना पेश आए। और यहाँ पे पहले एक चीज़ ज़रूरी बता दूँ कि नापाकी में औरतें नहीं कर सकती, बावजू होकर करना है। नापाकी में हरगिज़ अमल नहीं करना। ऐसे दिनों में शुरू ही ना करें जिस दिनों में नापाकी का अंदेशा हो। नापाकी शुरू हो जाए रोक दें अमल को, फिर अगले दिन पूरे ना करें, दोबारा शुरू करना पड़ेगा। लेकिन एक दुआ ख़त्म करके दोबारा उसी वक्त ना शुरू करें, बेहतर होता है, क्योंकि बाद अमल ऐसे नहीं है। बाकी मैं इसको पढ़ के भी एक दफ़ा सुना देता हूँ ताकि किसी किस्म की मुश्किल ना आप लोगों को पेश आए, आसानी से आप पढ़ के भी कर सकें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा या वदूदु या वदूदु, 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 अल्लाहुम्मा या वदूदु या वदूदु। इस तरह आपने पढ़ते जाना है।
آسان ہے، کوئی مشکل اعداد مقرر نہ کریں، پڑھتے جائیں اسی طرح اللہم یا ودودو یا ودودو اللہم یا ودودو یا ودودو۔ بہت آسان عمل ہے، بہت آسان عمل ہے۔ اس سے آسان عمل میرا نے خیال کہ وہ بتایا جا سکتا ہے۔ پھر بھی اس سے بھی آسان عمل مانگے تو پھر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، اور ساتھ اللہ سے دعا کرتے رہا کریں، کوئی بھی مسئلہ ہو کہ اللہ میرے حق میں بہتر کرے۔ یہاں پہ ایک اور چیز بتا دوں، مایوس نہ ہوا کریں۔ کئی لوگ مایوسی میں میسج کر رہے ہوتے ہیں کہ جی مجھے علیحدہ سے بتا دیں، مجھے یہ کر دیں، مجھے لانا جو ہے وہ مسئلہ ہے، میں اپنی جان دے دوں گا یا جان دے دوں گی۔ سب سے یہی گزارش ہے، اللہ پہ امید رکھیں، فائدہ اللہ کی ذات نے دینا ہے، اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ انسان کوشش کر رہا ہوتا ہے، اللہ فضل کرتا ہے، فضل کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اگر کوئی ڈاکٹر کہہ دے کہ میں انسان کو بچا لیتا ہوں تو وہ غلط فہمی میں ہے۔ اگر کوئی حکیم کہتا ہے کہ میں نے کسی کو بچا لیا تو وہ غلط فہمی میں ہے۔ انسان وسیلہ ہے، صرف ایک ذریعہ ہے، اصل ذات اللہ کی ہے۔ اللہ ہو سکتا آپ اللہ کے زیادہ قریب ہوں، مجھ سے بھی زیادہ میں تو ایک گناہ گار بنتا ہوں، تو اللہ سے مانگیں، مانگنے کا طریقہ ہے بس یقین ہونا چاہیے۔ مایوسی گناہ ہے، اللہ نے کہہ دیا مایوسی گناہ ہے تو گناہ ہے، مایوس اس کی رحمت سے کبھی نہیں ہونا۔ مایوس ہو جائیں گے کہیں بھی کامیابی نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ یہ محبت میں کامیابی نہیں ہے یا بیماری ہے یا شادی شدہ زندگی میں مسئلہ ہے یا کوئی اور رشتہ نہیں ہو پا رہا اس میں مسئلہ، ایسا نہیں ہے۔ پھر فائدہ کوئی نہیں ہے، حاصل کچھ نہیں ہونا۔ مایوس نہیں کبھی ہونا، اگر نہ بھی کوئی کسی چیز میں کامیاب ہو پا رہے ہوں تو اللہ کی مسئلہ اس سمجھ نہیں ہے، وقت مقرر ہوتا ہے بعض اوقات۔ اور دوسری بات جو سب سے ضروری ہے، بعض لوگ سفلی عملیات سے اس چینل پہ آئے ہوتے ہیں یا سفلی عملیات کر رہے ہوتے ہیں ساتھ، یا سفلی عملیات میں ان کا بڑا دھیان ہوتا ہے، رجحان ہوتا ہے، تو کچھ حاصل نہیں ہو پاتا، اصل کچھ نہیں ہو رہا ہوتا۔ ایسے لوگ اپنی زندگی بھی تباہ کر رہے ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی نقصان دے رہے ہوتے ہیں۔ سفلی عملیات کی طرف کبھی نہیں جانا۔ کئی چینل اپنی طرف سے بھی پتہ نہیں کیا کیا بتا دیتے ہیں، لیکن اپنی زندگی نہ خراب کریں نہ دوسروں کی کریں، یہ ایک گزارش ہے۔ باقی اس عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ نہ جواب ملے 3 جواب بڑی پہلے سے ویڈیوز موجود ہیں، بلکہ 5 موجود ہیں، وہ ضرور دیکھیں، رچت والی ویڈیوز دیکھیں اگر اثر نہیں ہو رہا، اور صدقہ وغیرہ ضرور کریں۔ فائدہ ہو جائے اللہ کا شکر ادا کریں، نہ فائدہ ہو تو اللہ کی مسئلہ سمجھیں۔ اور اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کہیں کوئی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھیں نقلی ہے۔ آج تک اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں بنایا گیا، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ نہ ضرورت ہے۔ جو بھی کسی نے بنائے ہیں یا چل رہے ہیں وہ نقلی ہیں، ان کو رپورٹ کر دیں۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک بجات پوری فرمائے، آمین۔ صلی اللہ تعالی علیہ محمد علیہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔